अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। पाकिस्तान ने तारीख में बड़े सदूर देखे हैं, अच्छे सदूर देखे हैं, कुछ कम अच्छे सदूर देखे हैं, सिविलियन सदूर देखे हैं, जो वर्दी में अपने आप को सदूर कहलवाते हैं वो देखे हैं, क्लीन शेप्ड सदूर देखे हैं, दाढ़ी वाले सदूर देखे हैं। लेकिन ऐसा सदर पाकिस्तान में पहली मरतबा आया है जो जुमले से अपने ओपोनेंट्स को मारने की कोशिश करता है। उनका नाम है सदर आसिफ अली जरदारी। मामला सिर्फ ज़ुबान और जुमलों के इंतखाब का नहीं है, मामला सदर के मनसब का है। और फिर हम ये भी जानना चाहेंगे कि जब सदर साहब ऐसी सियासी ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं तो उससे क्या मकासद क्या हासिल करना चाहते हैं, अगर कोई गोल्स हैं तो उसको आइडेंटिफाई करते हैं। हमारे पास मोहतरमा नफीसा शाह साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से तशरीफ़ फरमा है। उनके बराबर में सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान साहब जो PMLN के नुमाइंदा हैं वो भी मौजूद हैं, और नौशीन सईद साहिबा जो मेंबर हैं कौमी असम्बली की PMLQ की तरफ से। तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। आपके सामने स्टेटमेंट इस वक्त चल रही हैं, नाज़रीन उसको देख रहे होंगे। नफीसा, ये जो बात है कि किसी के वालिद के जनाजे में लोगों ने कितनी शिरकत की, इससे ज़रदारी साहब क्या हासिल करना चाहता है, मैं बाकायदा समझना चाहता हूँ। पहली बात तो स्पेसिफिक्स जो है हमारे पास नहीं है, मैं उस रूम में नहीं थी, और जो चीज़ें रिपोर्ट हो रही हैं वो किस तरीके कार से हो रही हैं तो मुझे नहीं पता कि एग्जैक्ट उन्होंने क्या लैंग्वेज यूज़ की। लेकिन पस मंज़र की मैं ज़रूर बात करूँगी। सदर साहब का सियासी जहन है, सियासी सोच है, और उनकी लैंग्वेज भी सियासी होती है। उसमें यू कैन रीड सेवरल मीनिंग्स इनटू इट, एक मीनिंग नहीं होती, उसके सेवरल मीनिंग्स हैं। लेकिन पस मंज़र ये है कि सदर साहब प्रोविंस में आते हैं पंजाब में, उनको प्रोटोकॉल नहीं मिलता जो उनका ऑफिशियल राइट है अंडर लॉ। उसके साथ साथ अगर हम पस मंज़र में देखें तो एक स्टेटमेंट नहीं, दो स्टेटमेंट नहीं, कई ऐसी गैर अखलाकी और गैर सियासी स्टेटमेंट्स आती रही हैं PMLN से, स्पेसिफिकली जो हमारे मियाँ साहब है पंजाब में। हिसाब बराबर किया जरदारी साहब ने? नहीं, हिसाब बराबर की बात नहीं है, लेकिन वहाँ से एक गैर अखलाकी रवायत एक शुरू हुई भी है, और ऐसी के जो बिल्कुल ही मुनासिब अखलाकियात के दायरे से बिल्कुल बाहर है। नाउ हैविंग सेड दैट, ये मैं नहीं कह सकती कि सदर साहब ने क्या लफ्ज़ इस्तेमाल किए क्योंकि मैं वहाँ नहीं थी। मुझे ये पता है कि हमारे जो मिनिस्टर हैं फिरदौस आशिक अवान साहब, उन्होंने इसको डिनाई किया है कि उन्होंने ऐसे इसको नहीं किया, इसको उन्होंने डिफरेंट पर्सपेक्टिव कोई हवाला नहीं दिया। लेकिन आपने जो दूसरी बात की कि प्रेसिडेंट का जो सियासी लैंग्वेज पर आप देखिए, एसेंशियली पॉलिटिक्स इज अबाउट लैंग्वेज और डायलॉग। पॉलिटिक्स में हम और कोई तरीका तो नहीं इस्तेमाल कर सकते। सदर साहब पॉलिटिक्स, तो सदर साहब पॉलिटिक्स में आप पॉलिटिक्स कर रहे हैं, जिसकी भी हो एक लैंग्वेज आप इस्तेमाल करते हैं, दूसरे को एक कम्युनिकेशन आपकी होती है। और सदर साहब को अगर आप माजी के सदूर से अगर एक्शंस की हम बात करें, फॉरगेट द लैंग्वेज, लेकिन जो उनकी पॉलिसी रही है वो पाकिस्तान की तारीख में बहुत नॉन कन्फ्रंटेशन और ठंडी पॉलिसी रही है। और आप जितने भी उसमें चीजें अल्फाज सख्त कभी-कभी इस्तेमाल करते हैं, आप उनकी कारकर्दगी पार्लियामेंट की परफॉर्मेंस आप देखें, उसमें मफामत की आप बात करें, या सदर ने अपने पावर्स दे दिया। आप मुझे एक सदर का नाम बताएं माजी में, एक सदर जिसने पावर्स अप्रोप्रिएट ना किए हो। ये पहले सदर हैं जिन्होंने लेट्स लुक एट द कारकर्दगी को देखें। अल्फाज कभी कभार आगे पीछे हो जाते हैं और वो डिनाई भी कर रहे हैं। सदर साहब का दिल नरम है, लहजा हो सकता है सख्त हो, उसके एविडेंस नहीं है। व्हाट्स योर टेक? ये जरदारी साहब वाकईतन उन्होंने कुछ नहीं कहा, मुस्लिम लीग नून के अंदर तो बड़ी हाहाकार मची होगी ना इसके ऊपर, रिएक्शन तो आया है, हमने कुछ देखा। गो अहेड जी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखें, बात ये है कि अभी ये नफीसा फरमा रही हैं कि जनाब ये सारा कुछ शहबाज शरीफ पे डाल दिया है, और जो इनके सदर साहब ने कहा वो कहते हैं मैं चूँकि वहाँ थी नहीं तो मुझे पता नहीं है। मतलब शहबाज शरीफ की हर बात जो है इन्हें पता होती है, वहाँ ये शायद मौजूद होती हैं, उधर नहीं होती हैं। मतलब ये अजीब व गरीब बात है। बहरहाल इनका हक़ है, ज़रूर फरमाएँ। दूसरी बात यह है कि मैं आपको एक बात बताऊँ, शहबाज शरीफ साहब की तरफ से अगर कोई बात ऐसी हुई भी है, पहली बात तो यह है कि एक बात जिस पे उन्होंने जो गो जरदारी गो के कभी नारे लगा दिए, या उन्होंने ये कह दिया कि मैं घसीटूँगा, और उसमें उन्होंने एक इस्तारा इस्तेमाल किया। वही देखो ना, फेडरेशन की अलामत जब करप्शन की अलामत बन जाए, फेडरेशन को हम कुछ नहीं कर रहे, सदर का एहतराम करते हैं, लेकिन करप्शन को तो हमने घसीटना है ना, और वो घसीटेंगे, वो तो हर एक का हक है। अच्छा, अब मुझे एक बात बताएं, बहुत सारे सदर गुजरे, ये तो कहा जाता है जी इख्तियार कौन से दे दिए भाई? वो इख्तियारात थे ही पार्लियामेंट के, वो आपने गलत 2.5 साल रखे जो असल यानी कि जो उसका एंगल है वो बयान नहीं किया जाता।
مجھے آپ ایک بات بتائیں، اگر محترمہ زندہ ہوتی ہیں تو یہ تیسرے دن اختیار واپس آ جاتے نہیں؟ آپ نے تو مطلب کہ مطالبے کر کر کے تھک گئے ڈھائی، آپ نے رکھے کیوں تھے؟ وہ تو آپ کے تھے نہیں، وہ تو مشرف۔ لیکن آپ کے خیال میں زرداری صاحب دوسری بات یہ، میری گزارش سن لیں، اب آپ دیکھیں یہ اتنی سطح سے گری ہوئی گفتگو ہے، بلکہ میں تو کہوں گا کوئی ذی شعور اور بلکہ فاطر العقل آدمی اس طرح کی باتیں کرتا ہے کہ جس بھی وجہ سے محترمہ کی شہادت کی وجہ سے وہ بن گئے نا کہ داؤ لگا لیا انہوں نے اور لگ گیا، چلے لگ گیا۔ بھائی آپ مطلب کہ صوبائی منافرت پھیلا رہے ہیں، آپ منہ بگاڑ کے پنجابی اور پنجابی زبان کے خلاف باتیں کرتے ہیں، آپ جناب ایک اس ملک کے یعنی کہ قومی لیڈر کو کبھی لوہار کہتے ہیں، کبھی دکاندار کہتے ہیں، کبھی کہتے ہیں اس کی گردن میں سریا ہے، سریا میں نے ہی ڈالا ہے، میں ہی نکالوں گا، جو کچھ دیا ہوا ہے میرا دیا ہوا ہے، جب میں چاہوں لے لوں۔ مطلب کہ یہ کیا گفتگو ہے؟ اچھا اس پہ ابھی آتے ہیں کیوں کرتے ہیں، لیکن اب پی ایم ایل کیوں تو اس پہ خوش ہوگی؟ نہیں جی بالکل بھی نواز شریف صاحب کو لگے ہاتھ دو زرداری صاحب کی طرف سے؟ نہیں، دیکھیں اس میں نواز شریف صاحب کی بات نہیں ہے، ابھی میری کولیگ نے بھی یہی بات کی، اٹس ناٹ اباؤٹ نواز شریف اور شہباز شریف اور ان کی جو سپیچ تھی صدر صاحب کی یا فار دیٹ میٹر بلاول بھٹو کی، وہ فشرز کاز کر رہی تھی، اینڈ فار دا فرسٹ ٹائم طلعت صاحب میری فرسٹ ریاکشن یہ تھی کہ ہی از ٹاکنگ لائک بھٹو، جس طرح بھٹو نے بات کی تھی کہ بنگالیوں کو سنز آف پگز کہہ دیا تھا، یہاں آپ نے اس کے بعد آپ کو یاد ہو، ایک سیکنڈ، دس از آن یوٹیوب، دس از ایوری ویئر، یو کین فائنڈ اٹ ایوری ویئر، ہز ہول اسپیچ، میں اردو میں نہیں کہنا چاہ رہی جو انہوں نے استعمال کیے تھے لفظ، اسی طریقے سے جب آپ کو یاد ہو کہ بھٹو صاحب نے سندھی لینگویج کو آفیشیل لینگویج بنایا تھا تو ایک رائٹس ہوئے تھے، اس میں انہوں نے باقاعدگی سے انڈین مائیگرنٹس کو اور نان سندھیز کو باقاعدگی سے ٹارگٹ کیا تھا، اور وہ بڑا ہی آپ کو بھی یاد ہوگا جی، وہ بڑا ہی ایک قصہ بن چکا تھا۔ لیکن زرداری صاحب تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی ٹون ہے یا زرداری صاحب متاثر ہوئے ہیں بھٹو صاحب کی ان باتوں سے جن کے اوپر ابھی آپ نے ذکر کیا؟ جی بالکل یہ پیپلز پارٹی کی پالیسی ہے کیا یہ؟ اگر آپ کی ناراضگی ہے نواز شریف صاحب کے ساتھ، شہباز شریف، آپ وہاں تک رکھیں، آپ سیاستدانوں کو بولیں، آپ پنجابیوں پہ کیسے آ گئے؟ مطلب ایون بلاول وہ یہاں رہتے نہیں ہیں، وہ اپنا دبئی یا لنڈن میں ہوتے ہیں، آپ سال میں ایک بار آتے ہیں ایک سپیچ کرنے کے لیے، and then you want to hurt the sentiments of a so آپ کے خیال میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ درست نہیں ہے صدر کے مطلب؟ I disagree with this. دیکھیے بہت عجیب قسم کی لاجک ہے، ایک تو بھٹو صاحب نے کب کہا، کیسے کہا، کیا کہا، وہ آپ اتنے پارلیمنٹیرین ہیں، وہ بتائیں، وہ کوٹ کریں۔ بھٹو یا پیپلز پارٹی وی آر فیڈریشن کی پارٹی ہے، ہم اس قسم کی ایتنیسٹی کی بنیاد پر کبھی بھی ہم پالیٹکس نہیں کرتے، تو یہ تو میں بالکل ریجیکٹ کرتی ہوں۔ لیکن کچھ ایڈیمز استعمال ہو رہے ہیں، اور نہیں، جو صدر صاحب نے پنجاب میں آ کے یہی بات کی کہ پنجاب میں ہم پالیٹکس جو ہے، جو انہوں نے ایک پوسچرنگ کی ہے وہ یہ ہے کہ پنجاب ایک کسی کا برتھ رائٹ نہیں ہے کہ وہ صدیوں سے وہاں جیتے آئیں، ابھی انہوں نے اپنا کلیم ڈالا ہے اور انہوں نے ووٹرز کی بات کی ہے اور انہوں نے ایک سیاسی پروگرام دیا ہے، لیکن اس کو یہ کہنا کہ پنجاب کو ایز ایتنیسٹی تو کسی نے ٹارگٹ نہیں کیا، ہم نے اپنا کلیم ڈالا ہے کہ پیپلز پارٹی پنجاب میں بہت پاپولر ہے، ہماری فاؤنڈیشن ہی لاہور سے، پیپلز پارٹی کی فاؤنڈیشن جو ہے وہ لاہور میں، اگر پنجاب ووٹ نہ دے تو آپ نیشنل پارٹی نہیں ہے، you're confined to imperial sin دیکھیں بنیادی طور پر۔ یہ بات ہم اپنی جگہ پر ہم یہ بات کہیں گے، میں بھی ریکارڈ پہ بات کہوں گی ضرور۔ دیکھیں پالیٹکس پاکستان کا فیڈرل ہے اور اس میں پروونسز کا ہر کسی کا نمایاں رول ہے، سندھ نے فیڈرل پالیٹکس کے لیے، پاکستانیت کے لیے قربانی دی، سندھ کی لیڈرشپ نے قربانی دی، سندھ کے 3 پرائم منسٹرز اسیسنیٹ ہوئے۔ سندھ کے پرائم منسٹر کون سے ہوتے ہیں؟ سندھ سے تو ہے نا جی، تعلق تو ہے، نہیں وہ پاکستان کی، لیکن میں نے دیکھیں میں نے کیا کہا، وہ کبھی پرائم منسٹر نہ بنتے اگر ان کو پاکستان سے سندھ کا پرائم منسٹر کیا؟ آپ کا نقطہ یہ خود ہی ڈیولپ کر رہی ہیں، تو یہی میں نے میرا سینٹنس کمپلیٹ کرنا، ہم نے اگر قربانی دی تو کس لیے دی؟ کیا مطلب؟ وفاق کے لیے دی۔ نہیں تو آپ وفاق کی قربانی دینے کے قابل تبھی ہوئے جب آپ کو دوسرے پروونسز نے ووٹ دیا، لیکن ادروائز تو فرینکلی آپ دیکھیں ایک احساس ہے اور اس احساس کو آپ بالکل اس
को वेदर इट्स इन बलूचिस्तान में भी एक हिस्ट्री है इस किस्म की महरूमियत की, सिंध में भी पहला हिस्ट्री ऑपरेशन है, बलूचिस्तान का यूं खान ने किया, क्योंकि क्या सिंध पहला ऑपरेशन, दूसरा सिंध का ये दूसरा ऑपरेशन birthright दूसरा है ऑपरेशन कि दूसरा हम ऑपरेशन दूसरा हमारे ऑपरेशन इलाकों सिंध के का, गुजारिश हमारे इलाकों के फैक्चुअल जो प्राइम मिनिस्टर्स हमारे इलाकों के वफाक, हमारे इलाकों सेंटेंस का तो कंप्लीट करने देना जो लॉजिक में कह रही हूँ, हमारे इलाकों हम का अपने प्राइम मिनिस्टर्स भेजते हैं बिल्कुल वफाक की पॉलिटिक्स के लिए, और ये भी हम प्राउडली क्लेम करती है पीपल्स पार्टी के पाकिस्तान के हर हिस्से में पीपल्स पार्टी जो है लेकिन आप पॉपुलर, हम और लेकिन तुम इसका ये मतलब है कि आप जो एस्टैब्लिशमेंट है वो दो आंखों से देखें आप कि एक अगर प्राइम मिनिस्टर सिंध से आता है तो उसको तो आप टांग लेते हैं, और दूसरा अगर प्राइम मिनिस्टर कहीं और से आता है तो उसको आप आखिरी हुकूमत किसकी गई थी? Who spent long time in exile? मैं assassinations की नहीं बात तो कर रही नहीं, मैं हूँ सिर्फ और मैं hanging की बात ये कर जो रही हूँ। ईडीएम है हमारा तुम्हारा, आई डोंट अंडरस्टैंड कहां से आ रहा है? in terms of judiciary also, ये अपनी जगह पर हकीकत है कि आपकी जुडिशरी बहाल करती है नवाज शरीफ को, लेकिन आपकी जुडिशरी प्राइम मिनिस्टर आप कौन साहिबा है को, इस केस में? आप कौन है? आपकी जुडिशरी मैं अपनी बात कर रही हूँ, एस्टैब्लिशमेंट हम पाकिस्तान की कह दें तो देखें ये एक एहसास है, और ये एहसास ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ सदर साहब का एहसास है, let me take a because break he's here. from Sindh. अच्छा, ये एहसास हमारा भी है। well, he's a Baloch to begin with, he's not Sindhi, Zardari is a Baloch. Let's take a break here, Nazim, break के बाद वापस आते हैं। He's from Sindh.